आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। इस वीडियो में आपको 3 रिपोर्ट्स दिखाने जा रहा हूं। पहली रिपोर्ट ये कि अमेरिका का एक और फाइटर जेट एक हफ्ते में दूसरा फाइटर जेट लाल सागर की गहराइयों में समा गया है, यानी वो पानी के अंदर गोते खा रहा है। दूसरी खबर यह है कि अमेरिका और हुथीस के बीच जो सीज फायर हुआ है उसको लेकर एक रिपोर्ट आई है, जिसके मुताबिक ये सीज फायर ईरान ने करवाया है। ईरान ने ही अमेरिका पर हमले ना करने के लिए हुथीस को मनाया है, और वो भी अपनी एक गरज के चलते। वो रिपोर्ट और क्या कुछ कहती है ये हम आपको बताएंगे, और इसके साथ ही दिखाएंगे एक तीसरी रिपोर्ट जिसमें ये बताया गया है कि कल इसराइल ने हुथीस के कंट्रोल वाले शहर सना में जिस एयरपोर्ट को टारगेट किया है वहाँ कितना बड़ा नुकसान हुआ है। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, और उस नुकसान में हुथीस के कितने जहाज़ तबाह हो गए हैं ये हम आपको उस रिपोर्ट में दिखाएंगे। तो एक एक करके इन 3 रिपोर्ट्स, बस 3 रिपोर्ट्स को आपके सामने रखने जा रहे हैं, लिहाजा आखिर तक देख सकें इस वीडियो को तो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। बढ़ते आगे, शुरुआत करते हैं पहली रिपोर्ट की, जो ये बताती है कि अमेरिका का रेड सी में, बहरे अहमर में, लाल सागर में एक बड़ा नुकसान हुआ है। अमेरिका के लिए लाल सागर यानी बहरे अहमर से बुरी खबर है। एक हफ्ते में अमेरिका की नेवी का दूसरा फाइटर जेट लाल सागर में डूब गया है। हैरी एस ट्रूमैन एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए ये एक नया झटका है, क्योंकि इसी से गिरा है फाइटर जेट, या इसी पर रहता था, वो डूब गया है। अमेरिका की मिलिट्री पावर के चेहरे पर यह एक बड़ा दाग है। रेड सी में अमेरिका का दूसरा FA-18 सुपर हॉर्नेट फाइटर जेट गुम हो गया है, मिल नहीं रहा है। चूंकि मिलता या तो आसमान में, मिलता या सतह पर होता, वो है गहराइयों में। ये जेट USS हैरी एस ट्रूमैन एयरक्राफ्ट कैरियर से ताल्लुक रखता था, और एक हफ्ते में दूसरी बार ऐसा हादसा हुआ है कि एक जेट गायब हो गया USS हैरी एस ट्रूमैन से। क्या वाकई ये हादसा हुआ है, या अमेरिका का ये फाइटर जेट यमन के हुथीस के हमले की भेंट चढ़ गया है? आज 7 मई है, और 7 मई को जब ये खबर दे रहे हैं तो 6 मई को ये इंसिडेंट पेश आया है। दरअसल ये खबर ओरिजिनली CNN ने आज ही शेयर की है। ये खबर कुछ ऐसी है कि वेस्टर्न मीडिया को झूठा बताने वाले भी इस पर एतबार कर लेंगे, क्योंकि ये उनके मतलब की खबर है। वैसे भी ज़्यादातर लोग अपने मतलब की खबर पर ही यकीन करते हैं। CNN इस खबर को 4 सोर्सेस के जरिए बाहर लाया है। इन लोगों ने बताया है कि जब फाइटर जेट एयरक्राफ्ट कैरियर पर लैंडिंग कर रहा था तो उसका अरेस्टमेंट सिस्टम फेल हो गया, जिसकी वजह से पायलट और वेपन ऑफिसर को दोनों को इजेक्ट करना पड़ा, और वो जाकर इजेक्टर से समंदर में गिर पड़े। दोनों को हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू कर लिया गया। वो जिंदा हैं, लेकिन उन्हें कई चोटें आई हैं। ये दोनों जो थे उस फाइटर जेट में वो बच गए, लेकिन इस हादसे में फाइटर जेट की मौत हो गई। समंदर में गिर गया वो, और अभी तक नहीं मिल पाया है। यानी समंदर की गहराई में अब लाल सागर की मछलियां उसकी सवारी कर रही हैं, लुक्का छुपी खेल रही हैं। नहीं, अंदर ही गहराई में रह गया है, अब ये ना निकल पाएगा। इसी के साथ हुथी ग्रुप ने भी मंगल के दिन हैरी एस ट्रूमैन पर हमला करने का दावा किया था, जबकि कुछ घंटों पहले ही, अब से कुछ घंटों पहले ही, अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने हाउथीज के साथ सीज फायर का ऐलान किया था। ये अभी क्लियर नहीं है कि दोनों वाकयात का आपस में कोई लिंक है या नहीं है। US डिफेंस डिपार्टमेंट ने इस मामले पर अभी तक कोई कमेंट नहीं दिया, और सारे सवालात नेवी और सेंटकॉम यानी कि US की सेंट्रल कमांड को रेफर कर दिए कि आप लोग जवाब दीजिए। एक FA-18 जेट की कीमत $60 मिलियन से ज्यादा होती है। इस एतबार से अमेरिका के लिए ये एक बड़ा नुकसान है। सैकड़ों डॉलर का नुकसान, सैकड़ों करोड़ डॉलर का नुकसान है, करोड़ों रुपए का। लेकिन वो इसे दूसरे रास्तों से मिडिल ईस्ट में ही वसूल भी कर लेगा, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ एक और सवाल है कि क्या अमेरिका ने लगातार हो रहे अपने फौजी नुकसान के मद्देनज़र ओमान की तरफ से आए हुथीस के साथ पेश किए गए सीज फायर को तस्लीम किया है? मतलब जो ओमान सीज फायर लेकर आया हुथीस के साथ, सिर्फ हुथीस ने नहीं, अपनी गरज के चलते या अपनी परेशानियों के चलते, अमेरिका ने भी अपने नुकसान के चलते क्या उसको इसी वजह से तस्लीम किया है? इस सवाल को हम यहीं छोड़ देते हैं, क्योंकि इसका जवाब तो आप देंगे। रेड सी में हुथीस के अटैक्स नवंबर 2023 से चल रहे हैं, और कई बार US नेवी के शिप्स खुद पर अटैक होने की वजह से हाई अलर्ट पर रहे हैं।
ایک بار تو امریکن نیوی کے ایک ڈسٹرائر شپ نے اپنا لاسٹ ویپن سسٹم تک یوز کر لیا تھا جب ہوتھیز کی ایک کروز میزائل اس سے صرف 1 میل دور رہ گئی تھی۔ آخری ویپن سسٹم بھی استعمال کر لیا تھا۔ یو ایس ایس ہیری ایس ٹرومین کا مشن ریڈ سی میں پہلے سے ہی مشکلات کا شکار رہا ہے۔ پچھلے سال دسمبر میں یو ایس ایس گیٹسبرگ نے غلطی سے ٹرومین کا ایک جیٹ شوٹ کر دیا تھا، ایک فائٹر جیٹ شوٹ کر دیا تھا جو کریش ہو گیا تھا۔ تب بھی ہوتھیز نے کلیم کیا تھا، دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے اسے مار گرایا۔ امریکہ کہہ رہا تھا کہ ہم غلطی فرینڈلی فائرنگ کا شکار ہو گئے۔ خیر، الگ الگ طرح سے خبریں آتی ہیں۔ اب بھائی اس کا دعویٰ، اس کا دعویٰ، ہم لوگ تو تیسرے لوگ ہیں، دونوں کی بات کریں گے۔ پھر اس سال فروری میں ہیری ایس ٹرومین ایئر کرافٹ کیریئر ایک مرچنٹ شپ سے ٹکرا گیا ایجپٹ کے پاس۔ اس کے بعد ٹرومین کے کمانڈر کیپٹن ڈیو اسنوڈن کو ہٹا دیا گیا اور کیپٹن کرسٹوفر ہل نے کمان سنبھالی تھی۔ فی الحال تو امریکہ کو ایک ہفتے میں دوسرا FA-18 سپر ہارنیٹ فائٹر جیٹ گنوانا پڑا ہے، اور اب اس کے بعد امریکہ کی ملٹری طاقت کو لے کر طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ اب دوسری خبر کی باری ہے۔ اسرائیل کے سنا ایئرپورٹ پر جو حملے ہوئے تھے اس کا نقصان نکل کر سامنے آیا ہے۔ قریباً $500 ملین تک یہ نقصان پہنچ گیا ہے۔ یمن نے اس کا دعویٰ کیا ہے۔ اسرائیل کی ایئر اسٹرائکس نے سنا کے ایئرپورٹ کو تباہ کر دیا ہے۔ 6 طیارے، 6 ایروپلین تباہ ہو گئے ہیں۔ بالکل پرزا چیتھڑے اڑا دیے ہیں اسرائیل نے اس کے۔ ان میں 3 یمنیہ ایئر ویز کے بھی تھے، یعنی ہاؤتھیز جنہیں اڑواتے تھے، مسافروں کو لاتے لے جاتے تھے، پیسہ کماتے تھے، وہ بھی تباہ۔ ایئرپورٹ کے ڈائریکٹر خالد الشیف نے ہوتھی میڈیا کو بتایا کہ ایئرپورٹ کی ٹرمینل بلڈنگز، ساری مشینز اور ایک بڑا ویئر ہاؤس بھی خاک میں مل گئے ہیں، اور ٹوٹل نقصان کا اندازہ $500 ملین لگایا گیا ہے، یعنی کہ انڈین کرنسی میں یہ نقصان ہوتھیز کا 4000 کروڑ روپے کے پار ہوا ہے۔ یمن جیسے غریب ملک کے لیے یہ نقصان بہت بڑا ہے۔ ایئرپورٹ کے ڈائریکٹر نے کہا کہ ہماری تمام فلائٹس فی الحال سسپینڈ ہیں۔ انہوں نے کہا ایئرپورٹ کو دوبارہ چالو کرنے کے لیے کافی وقت لگ جائے گا۔ یہ اسٹرائکس تب کی گئیں کل ہوتھیز پر جب پرسوں تیل اویو کے بین گورین ایئرپورٹ کے پاس زمین میں ایک بڑا گڈھا ہو گیا تھا ہوتھیز کی میزائل سے۔ اس نے کسی بلڈنگ کو تباہ نہیں کیا، ہم نے اس کی آپ کی تصویریں دکھائی تھی، لیکن اس نے کیا بدلہ لیا کہ پورا ایئرپورٹ تباہ کر دیا اور جہاز تک تباہ کر دیے۔ اسرائیل کے یمن پر حملے کے ایک دن بعد یعنی کل ہوتھیز اور امریکہ کے درمیان سیز فائر اناؤنس کیا گیا تھا، جس کا مقصد ریڈ سی میں شپنگ کا تحفظ ہے۔ عمان نے اس سیز فائر کے لیے بہت کوشش کی ہے۔ عمان سے ایران کے تعلقات بھی اچھے ہیں، اسی لیے نیوکلیئر پروگرام پر امریکہ سے بات چیت کے لیے بھی ایران نے عمان کی دارالحکومت مسقط کو چنا تھا۔ آپ سوچیں گے میں نے ایران کا ذکر یہاں کیوں کر دیا، تو وہ اب اگلی خبر میں آپ کو عمان، امریکہ، ہوتھیز اور ایران مل جائے گا۔ اور اس چیز کو سمجھنے کے لیے اب تیسری خبر کا رخ کر ہی لیتے ہیں، جس کے مطابق ایران نے ہوتھیز کو امریکہ سے صلح کرنے کے لیے منایا ہے۔ ایران نے ہوتھیز کو امریکہ سے صلح کرنے کے لیے منایا ہے، اور اس کی وجہ ہے خود ایران کی ایک غرض، ایک اس کی خواہش کہ نیوکلیئر ڈیل کا راستہ صاف ہو جائے۔ یہ کوشش ہے ایران کی، یہ ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے، ہم نہیں کہہ رہے۔ ایک نئی رپورٹ کے مطابق ایران نے یمن کے ہوتھی گروپ پر دباؤ ڈالا کہ وہ ریڈ سی میں امریکہ کے شپس پر حملے بند کر دیں، تاکہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر ہو رہی بات چیت کامیاب ہو سکے اور ایران کو امریکہ کی لگائی پابندیوں سے کچھ راحت مل سکے۔ ایران کا مشن کیا ہے؟ پابندیوں سے نجات پانا، اسی لیے تو امریکہ کے ساتھ بات کر رہا ہے۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے منگل کی رات کو یہ اعلان کیا کہ اب ہوتھیز کے ساتھ جنگ ختم ہو گئی ہے، کیونکہ ہوتھیز نے ہار مان لی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا۔ اور وہ کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ اب وہ جنگ نہیں لڑنا چاہتے، انہوں نے ہم سے کہا اور ہم ان کا احترام کرتے ہیں اس فیصلے کا۔ یہ اعلان اسرائیلی آفیشلز کے لیے بہت تکلیف دہ تھا اور حیرانی کا سبب بن گیا، کیونکہ اس میں ہوتھیز کے اسرائیل پر میزائل اور ڈرون حملوں کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ کوئی گارنٹی نہیں تھی کہ ہوتھیز اگر امریکہ پر حملہ نہیں کریں گے تو کیا اسرائیل پر بھی نہیں کریں گے۔ حالانکہ اسرائیل کی اس غلط فہمی کو، یا جو بھی تھا ان کے دل و دماغ میں جو شبہات تھے، اسے دور کر دیا ہوتھیز نے۔ بعد میں کہا انہوں نے اس سیز فائر والی بات کے بعد کہ اسرائیل کے خلاف حملے جاری رہیں گے، لیکن امریکہ کے جہازوں پر اب اٹیک نہیں کیا جائے گا۔ یعنی ہوتھیز نے بڑی تباہی جھیلنے کے بعد آخرکار امریکہ کے ساتھ صلح نامہ سائن کر لیا۔ اسرائیل کے لیے کہا ہے کہ تم ابھی سیف نہیں ہو۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق 2 ایرانی آفیشل، جس میں ایک فارن منسٹری سے اور دوسرا ریولوشنری گارڈ کارپس سے ہے ایران کے، ان دونوں نے یہ بتایا کہ ایران نے ہوتھیز کو منایا ہے کہ امریکہ کے خلاف حملے
रोक दो। ये सब ओमान के जरिए हो रही मीडिएशन का हिस्सा है। मकसद ये है कि अमेरिका और ईरान के बीच न्यूक्लियर डील के लिए एक माहौल बनाया जा सके जहां दोनों तरफ से कुछ प्रोग्रेस हो सके बातचीत में। मकसद ये था। इसीलिए कहा जा रहा है, रिपोर्ट में दावा है। देखिए, जब मैं दावे की बात करूं, इट मीन्स मैं नहीं कह रहा, और किसी भी यूट्यूबर, किसी के भी कहीं कोई रिपोर्टर नहीं होता है। लोग कहते हैं आप अखबार से दिखाते हो, तो भाई उसका कोई रिपोर्टर लल्लू लाल भल्लू लाल कोई खड़ा है गजा में या ईरान में, उसकी रिपोर्ट सुन लो। सब सोर्सेस का इस्तेमाल करते हैं, और जो सोर्स का इस्तेमाल नहीं करता वो झूठ बोल रहा है आपसे। तो फिलहाल ईरान ने हुथीस को मनाया है। ये रिपोर्ट कह रही है कि अमेरिका पर हमले मत करो, ताकि हमारी बातचीत अमेरिका से कामयाब हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए।